मसीह यीशु के अज़ीम और जलील नाम में आपकी सलामती हो। मेरा नाम पादरी प्रोफेसर टोनी विलियम है। हाल ही में आपको मालूम है कि जाकिर नाइक के सामने एक नौजवान को लाया गया। वो सादा लू नौजवान जो ना बाइबल को जानता है ना खुदावंद के कलाम से वाकिफ़ है। जब वो जाकिर नाइक के सामने जाता है तो जाकिर नाइक उस पर सवाल करते हैं कि पैदाइश उसके पहले बाब की तीसरी आयत में खुदा कहता है कि रोशनी हो जा, और रोशनी हो गई। अब रोशनी जो है वो तीसरी आयत में हो चुकी है, लेकिन जब हम खुदावंद के कलाम को पढ़ते हैं तो 14वीं आयत में जाकर जो सूरज, चांद और सितारे हैं उनको बनाने का जिक्र मिलता है। जब आप 14वीं आयत पढ़ेंगे तो यहाँ पर लिखा है, और खुदा ने कहा कि फलक पर नैयर हों कि दिन को रात से अलग करें, और वो निशानों और ज़मानों और दिनों और बरसों के इम्तियाज़ के लिए हों, और वो फलक पर अनवार के लिए हों कि ज़मीन पर रोशनी डालें, और ऐसा ही हुआ। अगली आयत में लिखा है, सो खुदा ने दो बड़े नैयर बनाए, एक नैयर अकबर के दिन पर हुक्म करे और एक नैयर असगर के रात पर हुक्म करे, और उसने सितारों को भी बनाया, और खुदा ने उनको फलक पर रखा कि ज़मीन पर रोशनी डालें। जब हम इन तमाम हवाला जात को पढ़ते हैं तो जाकिर नाइक साहब कहते हैं कि जो तीसरी आयत है उसके बीच में तो कहा गया था कि रोशनी हो जा, तो रोशनी हो गई थी, तो ये सूरज, चांद, सितारों के बगैर रोशनी कैसे हो सकती है? पहली चीज़, मसीही तसव्वुर ये है कि नूर का मंबा मखलूक नहीं बल्कि खुद खालिक है। नूर जो है वो खालिक ने तख्लीक किया है। नूर जो है वो खालिक की खूबी, नूर जो है वो खालिक ने इस दुनिया को दिया है। और मसीह खुदावंद ने अपनी ज़िंदगी में इस हकीकत को बयान किया था कि तुम जिस नूर के मंबा को देखते हो, जिन मशलों को देखते हो, जिस सूरज, चांद, सितारों को देखते हो, वो सारे जो हैं वो मखलूक हैं, लेकिन दुनिया का नूर मैं हूँ। पैदाइश उसके पहले बाब की तीसरी आयत में कायनात को जिसने मुनव्वर किया था वो नूर दरअसल उसका नूर था जिसने खुद इस बात की गवाही दी कि दुनिया का नूर मैं हूँ। इसलिए इस हकीकत को समझे। हम ये समझते हैं कि जब खुदा ने कहा रोशनी हो जा, तो रोशनी जो हुई वो खुदा की कुदरत से हुई। तारीकी जो थी उसको खुदा की कुदरत ने दूर किया। हम सिर्फ इंसानी आँखों से, इंसानी वसाइल से या इंसानी हवास से सिर्फ उन्हीं चीज़ों को देख सकते हैं, समझ सकते हैं जो हमें दिखाई देते हैं। हम ये समझते हैं कि सब कुछ फिज़िक्स के तहत चलता है। फिज़िक्स से हट के कुछ नहीं हो सकता। हमने शुरू से सीखा है कि सूरज जो है वो मंबा है, और इसी से निकलने वाली शुआएं जो हैं वो सारी कायनात को मुनव्वर करती हैं। लेकिन अगर आप मसीही तसव्वुर देखेंगे तो हम ये समझते हैं कि जो नूर है उसका मंबा दरअसल कोई मखलूक नहीं बल्कि खुदा है, खालिक खुद है। इसलिए हम ये समझते हैं कि जब पहले बाब की तीसरी आयत में खुदा ने कहा रोशनी हो जा, तो कायनात को जिस नूर ने मुनव्वर किया वो हकीकी नूर है। पहली चीज़। दूसरी चीज़ कि हम ये समझते हैं कि जो कायनात में बनाई हुई चीज़ें हैं ये सब तख्लीक की गई हैं, और इनके तख्लीक किए जाने का मकसद भी तख्लीक किए जाते वक्त ही बयान कर दिया गया है। यहाँ खुदा के कलाम में वाज़े तौर पर इस हकीकत को हमारे सामने पेश किया गया है, और खुदा ने कहा कि फलक पर नैयर हों कि दिन को रात से अलग करें, और वो निशानों और ज़मानों और दिनों और बरसों के इम्तियाज़ के लिए हो। यानी कि खुदा ने सूरज, चांद, सितारों को बनाने से पहले उनके मकसद को ज़ाहिर कर दिया। और यहाँ पर लिखा है, और वो फलक पर अनवार के लिए हो कि ज़मीन पर रोशनी डालें, और ऐसा ही हुआ। यानी कि सारी कायनात में जो कुछ बनाया गया उसका मकसद खुदा साथ साथ ही बयान कर रहा है। और 14वीं आयत में इस हकीकत को बयान किया गया कि सूरज, चांद, सितारे बनाए क्यों जा रहे हैं, इनकी ज़रूरत क्यों है। हालांकि सूरज और चांद, सितारों का बनाया जाना अभी भी वाक़ई नहीं हुआ, बल्कि ये वाक़ई होगा 16वीं आयत में। जब आप 16वीं आयत को पढ़ेंगे तो यहाँ पर लिखा है, सो खुदा ने दो बड़े नैयर बनाए, एक नैयर अकबर के दिन पर हुकूमत करे और एक नैयर असगर के रात पर हुकूमत करे, और उसने सितारों को भी बनाया। खुदा ने चीज़ों को बनाने से पहले ही उनके मकसद को बयान कर दिया। हमारा ईमान यह है कि खुदा ने सूरज, चांद, सितारे इसलिए बनाए ताकि वो ज़मानों, दिनों और बरसों के इम्तियाज़ के लिए हों। लेकिन फ़िज़िक्स पढ़ने वाले या जो साइंसदान है वो ये समझते हैं कि सिर्फ ये इसलिए हैं ताकि नूर को मुनक्कस करके हम तक पहुँचाएं, इसके अलावा इनका कोई मकसद नहीं है। जब 17वीं आयत पढ़ते हैं तो यहाँ पर लिखा, और खुदा ने उनको फलक पर रखा कि ज़मीन पर रोशनी डालें। हम सिर्फ ये देख सकते हैं कि खुदा ने उन्हें रखा और वो रोशनी दे रहे हैं, लेकिन किसने रखा, कैसे इतनी ज़बरदस्त कैलकुलेशन इस दुनिया में की गई कि कोई चीज़ किसी और से टकराती नहीं।
ہم اگر ایک چھوٹی سی بھی تبدیلی کسی چیز میں کر دیں، اگر چھوٹا سا بھی کسی کا مدار بدل جائے، تو آپ جانتے ہیں کہ سیارے جو ہیں وہ تباہ و برباد ہو سکتے ہیں، ایک دوسرے سے ٹکرا سکتے ہیں اور ایک دوسرے کو ختم کر سکتے ہیں۔ لیکن جب ہم خداوند کے کلام میں دیکھتے ہیں کہ خدا نے یہ سارا کچھ ہزاروں سال پہلے قائم کیا، تو یہ دراصل خدا نے اپنی قدرت سے قائم کیا، کسی سائنسدان کی کیلکولیشن سے قائم نہیں کیا۔ اس لیے اس حقیقت کو سمجھنا چاہیے کہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ جو کچھ بھی بیان کیا گیا، جو کچھ بھی ہمارے سامنے رکھا گیا، یہ سب کچھ خالق نے اپنی قدرت سے کیا ہے۔ اس کو ہمیشہ سائنسدانوں کی نظر سے دیکھ کر اور کلام کو غلط کہنا درست نہیں ہے، کیونکہ خالق نے کائنات میں چیزوں کو اپنی قدرت کے ساتھ بنایا، اور سائنسدانوں نے ان اصولوں کو تلاش کیا جن اصولوں پہ خدا نے آج سے ہزاروں سال پہلے چیزوں کو بنا کر چھوڑ دیا کہ وہ چلتی رہیں اور قائم رہیں۔ اس حقیقت کو سمجھنا بہت ضروری ہے کہ اس کائنات کو جس نور نے منور کیا، وہ نور دراصل آفتاب صداقت کا ہے۔ آفتاب صداقت دراصل ہم مسیح خداوند کو کہتے ہیں کہ اس نے اس کائنات کو اپنے نور سے منور کیا۔ وہ ہے جو اس کائنات کو اپنا نور بخشتا ہے اور اس میں سے تاریکی کو، جو دراصل بدی کی علامت ہے، اس کو دور کرتا ہے۔ اور یہاں پر ہم چلتے ہیں اس طرف، کیونکہ یہاں آغاز کی بات ہوئی ہے، اب ہم چلتے ہیں انجام کی طرف، اس دور کی طرف جب نہ سورج ہوگا، نہ چاند ہوگا، نہ کوئی اور چیز ہوگی۔ تب کون سی چیز ہے جو پوری کائنات کو منور کرے گی؟ تب کون سی چیز ہے جو اس نور کو برقرار رکھے گی، جس نور کا ذکر ہمیں یہاں پر ملتا ہے؟ خداوند کے کلام میں سے میرے ساتھ نکالیے مکاشفہ اس کا 21واں باب اور اس کی 23ویں۔ جب ہم خداوند کے کلام میں سے اس کو پڑھتے ہیں تو یہاں پر لکھا ہے، اور اس شہر میں سورج یا چاند کی روشنی کی کچھ حاجت نہیں۔ لیں، خدا نے جو شہر اپنے لوگوں کے لیے آباد کیا، خدا نے جو رہنے کی جگہ اپنے لوگوں کے لیے آباد کیا، خدا نے جو لوگوں کے لیے اپنی بادشاہت میں جگہ رکھی ہے، وہاں سورج اور چاند کی ضرورت ہی نہیں ہوگی کہ وہ روشنی کریں۔ کیونکہ وجہ کیا ہے؟ خدا کے جلال نے اسے روشن کر رکھا ہے، خدا کی حضوری نے ان چیزوں کو روشن کر رکھا ہے، اور برہ اس کا چراغ ہے، یعنی کہ نور کا منبع وہاں پر بھی برہ ہے، یعنی کہ مسیح خداوند ہیں۔ اس لیے اس حقیقت کو یاد رکھیں کہ جو لوگ صرف سائنس کے اصولوں کو لے کر، سائنس کے اصولوں کے مطابق کتاب مقدس کو ناپنے، جانچنے اور پرکھنے کی کوشش کرتے ہیں، انہیں اس حقیقت کا پتہ ہونا چاہیے کہ بائبل نے ہمیشہ یہ دعویٰ کیا ہے کہ یہ نجات کی کتاب ہے، یہ ابدی زندگی کی کتاب ہے، یہ انسان کی بقا کی کتاب ہے، اور انسان کو ابدی زندگی میں داخل کرنے کی کتاب ہے۔ اس کو بیالوجی کی کتاب، اس کو فزکس کی کتاب، اس کو میتھمیٹکس کی کتاب کے طور پر لے کر اس کو غلط کہنے والے یا اس کے اوپر جرا کرنے والے سمجھیں اس حقیقت کو کہ کتاب مقدس جو ہے وہ دنیا کے معیار کو طے کرتی ہے۔ دنیا کے بنائے ہوئے معیاروں کے مطابق کتاب مقدس کو پرکھنا جو ہے وہ انسان کی ایک ایسی کاوش ہے جو صحیح لا حاصل ہے، یعنی کہ ایسی کوشش ہے جو کبھی بھی کامیاب نہیں ہو سکتی کہ انسان اپنے اصول بنائے اور اپنے اصولوں پہ خدا کو پرکھنے چلے۔ خدا کو جب بھی پرکھنا پڑے گا، خدا کے اصولوں پر ہی پرکھنا پڑے گا۔ خدا کے کلام کو جب بھی پرکھنا پڑے گا، خدا کے کلام کے اصولوں کے مطابق پرکھنا پڑے گا۔ اور خدا یہ نہیں کہتا کہ ہم خدا کو پرکھیں، اس کے کلام کو پرکھیں، اس کے بیٹے کو پرکھیں، بلکہ خدا کہتا ہے کہ ہم اپنے آپ کو پرکھیں۔ اس لیے جب بھی ہم اپنے آپ کو کلام کی روشنی میں پرکھیں گے تو پھر اس طرح کے غلط سلط دعوے کرنے کی بجائے ہم اس حقیقت پہ پہنچیں گے جو اس نے کہی، کیونکہ خدا نے دنیا سے ایسی محبت رکھی کہ اس نے اپنا اکلوتا بیٹا بخش دیا تاکہ جو کوئی اس پر ایمان لائے ہلاک نہ ہو بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے۔ اور ہمیشہ کی زندگی یہ ہے کہ ہم اس برہ جو کہ اس ابدی زندگی میں چراغ کی مانند ہے کہ ساتھ ہمیشہ تک رہیں۔ آمین۔